बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एक दिलखराश वाक़या अच्छे मुस्तक़बिल के सुहाने ख्वाब सजाए बहुत से पाकिस्तानी चाहे गैर कानूनी तरीके से गए, लेकिन मुल्क से चले गए और उसके बाद वो दुनिया से भी चले गए। अभी तक बहुत से या दर्जनों पाकिस्तानी लापता हैं और इस वाक़ये को जो यूनान में कश्ती का वाक़या है, इसको तकरीबन 1 हफ़्ते से ज़ायद का वक़्त गुज़र चुका है। 14 जून को ये वाक़या पेश आया। क्या मुहर्रकात हैं इसके? क्यों इतनी तादाद में लोग पाकिस्तान छोड़ के जा रहे हैं? आज हम इसी पे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट हसाम अहमद साहब। हसाम साहब वेलकम। हसाम भाई आप जैसे बहुत शुक्रिया ये सलीम साहब। अपडेट्स हैं आप भी ले रहे होंगे, आपकी भी ये इतना बड़ा इशू है, इस पे नज़र होगी। कौम भी अफसरदा है, जो गवर्नमेंट है वो भी इस पे काम कर रही है। तो हमें ये बताइए कि देखा ये जा रहा है और काफ़ी सालों से ये देखा जा रहा है कि हमारे जो अदारे हैं जब इंसिडेंट हो जाता है उस वक़्त वो एक्टिव होते हैं, इंसिडेंट को रोकने के हवाले से वो उतने एक्टिव हमें नज़र नहीं आते। इसमें कितना का आपने ये कसूरवार पाया उनको इस हवाले से? जी बिल्कुल सलीम साहब, ये कोई पहला वाक़या नहीं है इसका। बहुत सारे लोग इस तरह ही गैर कानूनी तरीके से जब जाते हैं, बहुत सारे लोगों की लाशें ही वापस आती हैं। रास्ते में किसी की लाशें वापस आती हैं और ज़्यादातर लोग किसी को फायरिंग करके मार देते हैं, जो जहाँ की सिक्योरिटी की बॉर्डर पे मर जाते हैं, कुछ पानी में डूब के मर जाते हैं। तो जिन लोगों के बच्चे और जिन लोगों के जो लोग इतने-इतने लाखों रुपए लगा के ये एजेंट्स को देते हैं और उसके बाद उनकी लाशें लेते हैं, तो ये कोई पहला वाक़या नहीं है। अब क्योंकि तादाद थोड़ी-सी कह लें तादाद ज़्यादा थी, बहुत ज़्यादा पाकिस्तानी इसमें थे, तो उस वजह से अब गवर्नमेंट को भी होश आया, उसके बाद एफआईए भी। लेकिन ये हुँ, सब कुछ एफआईए के इल्म में होता है। मैं आपको छोटी-सी एग्ज़ाम्पल दूँ, यहाँ से जब ये जाते हैं, बलूचिस्तान से ईरान में जब दाखिल होते हैं डंकी के ज़रिए, तो ये कैसे नामुमकिन बात है कि इस बारे में अदारों को ना पता हो और वो ये उनको खबर ना हो। एफआईए को सब इल्म है, बॉर्डर फोर्सेस को सब इल्म है, और हुँ। उनके होते हुए ये सब कुछ हो रहा होता है। उसके बावजूद इसको नहीं रोका जाता। ईरान के बाद आगे तुर्की, यूनान और उसके बाद कोशिश की जाती है कि इनको यूरोप में, इटली के अंदर दाखिल करवाया जाए, या बहुत सारे लोगों को कहीं दूसरे ममालिक में रखा भी जाता है काफ़ी देर तक। तो लीबिया के अंदर बहुत देर रखा जाता है। तो इस तरह की जो वाक़यात हैं ये पहले नहीं हुए, पहली दफ़ा नहीं हुए, पहले भी हुए। अब ये कहना नामुमकिन है, जैसे आज वज़ीर आज़म साहब ने हुक्म हुँ, दिया कि पहले कार्रवाइयाँ क्यों नहीं हुई, इस पे रिपोर्ट जमा करवाई जाए, ये सब कुछ तो हम तब भी देखते हैं। जैसे ऐसा वाक़या होता है तो एफआईए फौरी तौर पे जो एजेंट्स को गिरफ्तार करती है और इसी तरह शो करती है, देखें ये एजेंट्स पकड़े गए, ये एजेंट्स पकड़े गए, ये एजेंट्स पकड़े गए। अभी भी कहा जा रहा है कि 15 से 16 लोगों को गिरफ्तार कर लिया हमने, जो इसमें सारे में एजेंट्स इन्वॉल्व हैं उनको भी गिरफ्तारियां कर रहे हैं, सारों की निशानदेही हो चुकी है, ये वो सारा। लेकिन उसके बाद इन एजेंट्स का होता क्या है? यही लोग पैसे देते हैं ऐसे ही। अदारों को और उसके बाद छूट जाते हैं। किसी की जमानत हो जाती है, वो पैसे अच्छे वकील करके पैसे लगाते हैं तो वो छूट जाते हैं, क्योंकि इनके पास कोई, जो इनकी इन्वेस्टिगेशन होती है, जो केस अदालत में प्रेजेंट होता है, तो ऐसा ये कमजोर रहती है इस मामले से। तो ये बड़ा अलमिया है हमारी कौम का। जिस वक़्त नौजवान जो बेरोज़गारी की सूरत-ए-हाल है और जो पाकिस्तान की सूरत-ए-हाल है, उसके मुताबिक हर बंदा कोशिश कर रहा है कि वो मुल्क से बाहर जाए। ख़ास तौर पे जो नौजवान है वो कोशिश कर रहा है, और ऐसे जो इल्लीगल तरीके से जाते हैं, देखें अब ये लोगों को आप अगर एवरेज इनका आप अंदाज़ा लगाएँ, जो हमारे सामने बयानात भी आए हैं, एक बंदे ने एवरेज 22 से हुँ, 30 लाख तक दिए हैं एक एजेंट को, 20 या 30 तक दिए हैं। तो लोगों ने जमा पूंजी लगाई है, किसी ने अपने घर बार बेचे हैं, जमीनें बेची हैं, उधार लिया है, और उसके बाद उनको मिला क्या है कि उनके बच्चों की लाशें वापस आएंगी। दूसरी बड़ी अहम बात है, जो इस गैर कानूनी तरीके से भेजने वाले जो एजेंट्स हैं, उनका एक बड़ा ग्रोह है। आप गुजरांवाला, हुँ।
सियालकोट, गुजरात के अंदर। ऐसे ये एफआईए का इलम है और सबसे ज्यादा डंकी लगा के जाने वाले इसी इलाकों के लोग होते हैं, इसी इलाकों के दूर दराज के लोग बच्चे होते हैं और वो जाते हैं। इसके बावजूद भी इनके ऊपर कोई कार्रवाई हमें नजर नहीं आती। एफआईए जो इतना बड़ा आपका अदारा है वफाक की सतह पे, वो क्या कर रहा था? मतलब 300 पाकिस्तानी इस कश्ती में वो कहते सवार थे तकरीबन, और सिर्फ 15 लोगों को बचाया जा सकता है। अभी जो आज रिपोर्ट पेश हुई है वजीर आज़म, उसमें सिर्फ 15 लोगों को बचाया जा सकता है। कुछ लोगों का इलम नहीं है वो किधर हैं क्या है। एक वीडियो भी हाँ हमारे जी, सामने यस। आई थी जैसे लोग पड़े हुए हैं वहां पे, और उसमें जब ये दो फैसलाबाद की फैमिली हैं जिनसे हमारी बातचीत पे हुई, अब एक बच्चे ने फैसलाबाद की फैमिली में से तकरीबन 29 लाख रुपया दिया और वो गुजरावाला के एजेंट को दिया। दूसरा बच्चा जो उसका दोस्त था शरीफ वाला का रहायशी था, एक 65 रेबे का रहायशी था, रहमान और नजीब, दोनों लड़के नौजवान थे, हुनर भी था लेकिन तालीम ज्यादा नहीं थी। घर वालों और इनका राबता हुआ सियालकोट के एक लड़के के साथ। सियालकोट के लड़के ने कहा जी हम आप बाहर जाते हैं डंकी लगा। ये 3 लोगों ने अच्छा हसन भाई, मैं गुजरावाला थोड़ा के सा, एजेंट को पैसे सॉरी, दिए, मैं हसन भाई मैं थोड़ा सा ये 28 जानना लाख चाहूँगा और कि एक यार ने 23 लाख। इसमें दो सवाल हैं। पहली तो बात ये कि ये इन एजेंट्स के साथ कांटेक्ट में कैसे आते हैं? क्या जो यहाँ पे लोकल ट्रैवल एजेंट्स बैठे हैं उनके ज़रिए ये लोग आते हैं, यानी इनको पता कैसे चलता है कि ये बंदा बाहर भिजवाता है? एक दूसरा ये है कि क्या ये एजेंट्स, इनका नेटवर्क इतना मजबूत है, ये एफआईए बड़ी कमजोर है कि एफआईए इनका कला कमा ही नहीं कर पा रही? देखिए, अदारे कमजोर नहीं होते सलीम साहब। हम्म। अदारे काम ना करें तो अलग बात है, अदारे कमजोर कभी नहीं होते। अदारे के पास फोर्स होती है, लॉ होता है, और पूरा कंट्री अदारे को बैकअप कर रहा होता है। मतलब एक कानून जब आपको बैकअप कर रहा होता है तो अदारा फिर कैसे कमजोर? ये सब कुछ इनके इलम में होता है। एजेंट्स के साथ ये मिले हैं, मिले हुए होते हैं, और ये सब। अब आपने कहा ये राब्ते में कैसे आते हैं? जैसे कि फर्ज करें, ये बहुत सारे इलाके, जैसे मैंने गुजरावाला, गुजरात और सियालकोट, वहां पर लोग जाते हैं एजेंट्स के पास वहां पे कि बाहर जाना है, हम कैसे जा पाएंगे? हम्म। तो वो एक तरीका नहीं उनको बताते, वो मुख्तलिफ तरीके बताते हैं, इलीगल तरीके भी बताते हैं। वहां से ही लोग कनेक्ट होते हैं इनके साथ। अब ये जो एजेंट्स हैं, ये जो एजेंट्स के घर बार भी हैं, लेकिन ये घर बार आते जाते नहीं हैं। इन्होंने करोड़ों की प्रॉपर्टियां बना ली हैं। वो कैसे बना लिए? इन लोगों से पैसे ले लेके बना लिए, और पैसे दे दे के बना लिए। जब एफआईए इनको गिरफ्तार भी कर लेती है, पकड़ भी लेती है, ये ये छूट यस। कैसे जाते हैं? सबसे बड़ा सवाल तो ये है, हम्म। इनको सजा क्यों नहीं होती? ये कई कई साल अंदर क्यों नहीं पड़े रहते? ठीक है, ये बड़ा सवाल है सलीम साहब। एजेंट्स तो पहले भी गिरफ्तार हुए, अब एक बड़ा अलमिया है। अब जैसे ये कार्रवाई शुरू हुई है, एफआईए हम्म। वाले लोग पैसे लेना शुरू हो जाएंगे एजेंट्स के साथ, पकड़ेंगे एजेंट्स को, आप भी इन्वॉल्व थे, आप भी इन्वॉल्व थे, पैसे लेना शुरू हो जाते हैं। जो लोग नहीं भी इन्वॉल्व थे उनको भी पकड़ के बिठाना शुरू कर देते हैं। मसला हमारे यहाँ ये है कि अदारा काम नहीं कर रहा, अदारा काम नहीं कर रहा, और लोग कोशिश कर रहे हैं कि वो इस मुल्क को छोड़ के जाएं किसी न किसी तरीके से, लेकिन इलीगल वेज के जरिए वो कोशिश करते हैं। जिसके पास हम्म। पैसा है वो तो पैसा लगा के चला जाता। जैसे कोई स्टूडेंट वीजा के ऊपर बहुत सारे लोग स्टूडेंट स्टडी के लिए बाहर के ममालिक का रुख कर रहे हैं, इसी बेस के ऊपर करने वो काम ही जा रहे होते हैं। जिनके पास पैसे हैं तो वो तो इस तरह कर रहे हैं, और जिनके पास पैसे नहीं है वो कहते हैं कि कोई शॉर्टकट निकल आए तो हम यूरोप पहुंचे, तो वो इस तरह पहुंचते। तो ये एक बड़ा जो है ना, नेटवर्क के जरिए काम करते हैं लोगों को। फिर एक पूरा, ये नहीं है कि आप 2 बच्चे ले जाएं बाहर, आप इलीगल डंकी, ना ना ना, पूरा एक सेटअप बनाया भेड़ जाता है, भेड़ एक बकरियों की तरह कह लें लेके कि जाते हैं ग्रुप लोगों को। बनाया जाता है। उस ग्रुप में 50, 100, 200, हाँ जी, 100 बंदे होते हैं। वो देखिए एजेंट्स का आपस में राब्ता होता है, पूरा एक ग्रुप बनाते हैं और ग्रुप के जरिए लेके जाते हैं। ये नहीं है कि आप 5 बंदे एक तरफ एक दफा भेज दें, 10 बंदे एक तरफ, ऐसे नहीं जाते। तो ये कैसे ना मुमकिन है कि ये बलूचिस्तान से भी निकल जाते हैं, आगे ईरान तक जाते हैं, ईरान से भी निकलते हैं, उसके बाद आगे यूनान की तरफ, तुर्की की तरफ जो जाते हैं। तो ये कैसे मुमकिन है कि ये सब कुछ इलम में ना हो? ये सब कुछ इलम में है। सिर्फ कार्रवाई नहीं करनी वो अलहदा बात है, रोकना नहीं वो अलहदा बात है। मैं एक छोटा सा वाकया आपको यहाँ पे कोट करूं कि हमारे थोड़े जानने वाले थे, उनका एक लड़का डंकी लगा के वो जा रहा था,
تو انہیں پتہ چل گیا، وہ بھی 18-19 سال کا لڑکا، پتہ چل گیا، کوشش کرتے کراتے وہ مطلب پاورفل تھے لوگ، تھوڑے سی کوشش انہوں نے کی، انہوں نے جا کے پھر بلوچستان میں رابطہ کیا اپنے سورسز سے، ایف آئی اے سے، بہت سارے لوگوں سے، پھر وہاں کے ایف آئی اے والے بندوں نے کہا جی آپ اپنے بندے کی نشاندہی کر لیں تو ہم اس کو روک لیں. تو ایسے انہوں نے اپنے لڑکے کو، لیکن ان کے اوپر ہی تھا کہ روک لیتے، مین ان کو پتا تھا اس بات کا کہ یہ سارا کچھ ہو رہا اچھا ہے اس اور میں، یہ سب کچھ ہو رہا جی ہے، اس میں تو اسلام بھائی، روک لیا گیا. اسلام بھائی ایک، پھر بہت اس سارے میں تھوڑا لوگ سا، ایران سے آگے جو ان کے ساتھ کیا جاتا ہے وہاں پر. اچھا اس میں تھوڑا سا یہ آپ سے جاننا چاہوں گا، مجھے جو ابھی تک نظر آ رہا ہے اس میں گورنمنٹ جو ہے نا وہ اس لیول پہ ایکٹیو نہیں ہے فار ایکشن اگینسٹ دی جو نیگلیجنٹ آفیشلز ہیں اس کے حوالے سے پروب کر رہی ہے، باقی فیملیز کے حوالے سے بھی کہہ رہے ہیں جی کانٹیکٹ میں ہیں. تو گورنمنٹ کو تو یہ چاہیے تھا کہ کچھ لوگوں کو جو آفیسر تھے ان کا بھی پھر سمری ٹرائل شروع کیا جاتا نا، جیسے آج کل ہم ملٹری کورٹس کی یا باقی چیزوں کی سن رہے ہیں بعض گشا ہے. تو یہ بھی تو دیکھیں نا یہاں پہ جانے گئی ہیں، تو یہ لوگ کسی سائڈ پہ بھی رائت کے مستحق نہیں ہیں. جو لوگ وجہ بنی ہے اس کی کہ جن کو آپ نے چوکیدار کے طور پہ بٹھایا، اور وہی اگر چور کے ساتھ مل جائیں یا چور چوری کر رہا ہے اور نگلیکٹ کر دیں اس کو، جناب اگنور کر دیں، تو اس پہ مجھے جو نظر آ رہا ہے گورنمنٹ سلو نظر آئی ہے. آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو اس پہ؟ بالکل، گورنمنٹ تو اب کیونکہ ٹریجڈی ہو چکی ہے اس کے اوپر وہ اب آنسو بہا رہی ہے، اس کے اوپر غمگین ہے، اس پہ مطلب پرچم سرنگو کیا گیا ہے، غم ڈے منایا جا رہا ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ قانون کیا کہتا ہے اس میں. سلیم صاحب، دو سرکلز اس میں بڑے امپورٹنٹ ہیں. یہ جو میں نے ذکر کیا گجرا والا سرکل ایف آئی اے کا، جس میں گجرات سیالکوٹ سے لوگ آتے ہیں، جیسے وہ ایف آئی اے کیا کر رہی تھی؟ وہاں سے صحیح سب کچھ ہوا ہے. اس کے بعد بلوچستان ایف آئی اے سرکل کیا کرتی ہے جہاں سے یہ ساری موومنٹ ہو کے ادھر گئی چلی. تو یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے ان کی کارکردگی. گورنمنٹ کا پروسیجر صرف اس لیے کہ یہ حادثہ ہو گیا، اس کے اوپر گورنمنٹ اگر ریئیکٹ اتنا بھی نہ کرے تو پھر لوگ تو گورنمنٹ کو گالیاں نکالیں، برا بھلا کرنا شروع کر دیں. یہ کچھ بھی نہیں کر رہے. دیکھیں آج وزیر اعظم صاحب کے بعد اجلاس کے اندر یہ بات چیت ہوئی، رپورٹ پیش کرے، سب کچھ ہوا، پہلے کیوں نہیں پکڑا گیا، یہ سب کچھ ہوا. اس پہ اب رانا ثناء اللہ وزیر داخلہ ان کے اندر ایف آئی اے آتی ہے. ٹھیک ہے، ایف آئی اے ادارے کو پاکستان میں مضبوط کرنے کی بجائے کمزور کیا گیا ہے، سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا گیا، مخالفین کو دبانے کے لیے استعمال کیا گیا، مخالفین کے خلاف پرچے منی لانڈرنگ کیس بنانے کے لیے استعمال کیا گیا. میں کسی ایک دور کی بات نہیں کر رہا. تو یہ ادارہ جو کہ ایک بہترین ادارہ تھا، اس کے مقاصد کیا چھوڑے آپ نے؟ ایف آئی اے کرتا کیا ہے؟ اب آپ دیکھیں ایف آئی اے رہ کیا ہے. ایف آئی اے تو صرف اب سیاسی مقاصد کے لیے جو ہوتا ہے، اس کی انکوائری کر دو، اس کی انکوائری کر دو. ایف آئی اے پوری ایک ایجنسی تھی، انویسٹیگیشن ایجنسی تھی. اتنے اچھے افسر ہیں، قابل افسر موجود ہیں، لیکن مقصد یہ ہے جب اوپر والے کا آپ کا مقصد دھیان ہی نہیں ہے کہ ادارے کو ہم نے کس طرف لے کے چلے. جب اداروں کو لگا دیں گے کہ سیاستدانوں کے کیس بنائیں، سیاستدانوں کے اوپر فوکس کریں، مخالفین کے کیس نکالیں، تو وہ کیا کریں گے؟ وہ یہی کام، وہ تو پھر وہی کام کریں گے نا جو جن سے وہ افسران جو ان کو چاہ رہے ہیں. وہ پھر اس طرف نہیں دھیان دیں گے. جو ایف آئی اے جو ایجنٹس کر رہے ہیں وہ کیا کریں گے اس سے؟ تو ادارے کو بحیثیت ہم نے کمزور کیا ہے حکومت کے طور پہ، اور یہ ریئلٹی ہے پاکستان کی. اس کو مضبوط نہیں کیا ہے ہم نے، ایف آئی اے کو ہم نے کمزور کر دیا ہے. اس کو سیاسی مقاصد، وہ عمران خان کا دور ہو، نواز شریف کا ہو یا ابھی والا ہو، میں یہ نہیں کہہ رہا سیاسی نہیں ہے، لیکن ادارہ مضبوط نہیں کیا گیا. اس کے سربراہان جن کو لگایا گیا، ایک کو لگایا گیا، اگر وہ آپ کے مطابق نہیں چلتا اس کو تبدیل کر دیا جاتا ہے، ڈی جی ایف ای میں کوئی اور چینج کر دیا جاتا ہے. بشیر میمن کے جو بعد میں بیانات آئے آپ وہ دیکھیں کہ کس طرح یوز کیا جاتا ہے. تو جب اداروں کو اس طرح کیے پھر ادارے کیسے کام کریں گے؟ اس میں آپ انکوائری، ابھی یہ سارا کچھ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ ہمارے شہر کے، وہ ان کو ایک پوری ایگزامپل سیٹ کرنی چاہیے اس واقعے کے اوپر. اگر وہ واقعی اس سارے معاملے کے اوپر غمگین ہیں، دکھ میں ہیں، یا کوئی بولڈ سٹیپ لینا چاہتے ہیں، تو پوری ایگزامپل سیٹ کر کے دکھائیں، ہمیں بتائیں کہ بھائی یہ ہو گیا ہے.
یہ ادارے نے بحیثیت ادارہ FIA یہ کیا ہے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ سلیم صاحب یہاں پہ کچھ زیادہ ہوگا. ایسے یہ 4 دن کا شور ہے. جب تک تمام لاشیں گھر میں نہیں پہنچ جاتی یا ان کو دفنا نہیں لیا جاتا یا سب مل نہیں جاتے یا جب تک میڈیا اس کو ہائی لائٹ کرنا بند نہیں کر دیتا جب تک، تو یہ 4 دن شور چلے گا. پاکستان کے اندر بہت اس سے بڑے بڑے واقعات ہوئے ہیں. کیا ہوا ہے ماڈل یہ ٹاؤن کا اس کو اسام بھائی، ٹھنڈا کر ماڈل دیا ٹاؤن کا گیا، انسیڈنٹ جو ہے تو اب اس اس کو میں بھی وہ تو ٹھنڈا کر کیمروں کے نے اس کو ریکارڈ کیا تھا، ہر چیز سامنے ہے، وہ بھی پولیٹیکلی جناب اس کو ہٹ کیا گیا، ابھی تک کچھ نہیں بنا. اس کے علاوہ بھی بہت ساری ٹریجڈیز ہوئی ہیں دوسرے ممالک کے اندر، ہمارے ساتھ ٹریجڈیز ہوئی ہیں. یہ یونان کا جو کشتی ڈوبنے کا واقعہ پہلا تو نہیں ہے، پہلے بھی کشتیاں ڈوبی ہیں، اور جہاں پہ یہ کشتی ڈوبی ہے بتاتے ہیں کہ دیکھیں وہ اب لوگوں کو لے کے ایسے کیسے جا رہے ہیں. کشتی میں 700 بندہ بٹھایا ہوا ہے، نہ ان کے پاس لائف سیونگ جیکٹس ہیں. اگر آپ نے 28 لاکھ لیا ہوا ہے تو لائف سیونگ جیکٹ بھی ان کو دے دیں کم از کم، ٹھیک ہے، تاکہ وہ لوگ پہن کے اگر کوئی اس طرح کا انسیڈنٹ ہو کم از کم کسی کی جانیں بچائی جا سکیں. جہاں پہ یہ کشتی ڈوبی ہے 5 کلومیٹر گہرا سمندر ہے، تو کیسے کوئی جو بندہ سوئمنگ جانتا بھی ہو اس کے لیے مشکل ہو جاتا ہے بچنا، تو عام بندہ کیسے بچے گا. اور ہمیں بتایا گیا یہاں پہ لڑکا 65 ریبے کا ہے رحمان، اس کے والدین سے جب ہماری بات ہوئی انہوں نے کہا جی ہم نے 29 لاکھ روپیہ دیا ہے ہمیں. گجرانوالہ کے ایجنٹ نے مطلب لیبیا ہمارے 3 ماہ 4 ماہ ہمارے بچے کو لیبیا رکھا انہوں نے کہ نکالتے ہیں. تو اب جا کے اس میں شامل کیا تھا، تو اب یہ حادثہ ہو گیا. پیچھے آپ جا کے ان کے آنسو دیکھیں والدین کے، جن کے ساتھ یہ ہوا ہے، جن کے بچے تھے. میں پاکستان کے کسی علاقے کے بھی بچے وہ پاکستان کے بچے تھے، ٹھیک ہے، اس میں پنجاب ہو، KPK ہو، سندھ ہو، آزاد کشمیر ہو، جو بھی ہو، لیکن جو ہوا ہے وہ سیڈ انسیڈنٹ ہے. اور ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے سلیم صاحب، ہم نے سوشل میڈیا کا ٹرینڈ میں پچھلے دنوں 1-2 دن سے واچ کر رہا ہوں. ہم کوئی چیز بتاتے ہیں یا نیوز کے اندر آتی ہے کہ 25 لاکھ 30 لاکھ، لوگوں کا کہنا تھا 25 لاکھ میں پاکستان میں کاروبار ہو جاتا ہے، 30 لاکھ میں پاکستان میں کاروبار ہو جاتا ہے، یہ باہر کیوں گئے، یہ سارا. ایسے دیکھیں ہر بندہ پاکستان کے جو حالات کے اندر ہر بندہ کوشش کر رہا ہے کہ اپنے مستقبل کو بہتر کرے. اور جو لوگ غریب ہیں یا لو مڈل کلاس کی زندگی، ان کے والدین کوشش کرتے ہیں اپنے بچوں کو کہ یہاں پہ کام کریں. کوئی باہر بھیج کے راضی نہیں ہوتا کہ اس طریقے سے کوئی بچے کو باہر بھیج کے راضی ہو جائے گا اور خوش ہو جائے گا. لیکن لوگوں کی مجبوریاں ہیں، لوگ کوشش کرتے ہیں. ہاں غیر قانونی کام غیر قانونی، آپ اس کو قانونی حیثیت نہیں دے سکتے، آپ اس کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتے. جو غلط طریقہ ہے وہ غلط طریقہ ہے، چاہے اس میں آپ 1000 غریب لوگ ہوں ان کے ساتھ ہمدردی تو کی جا سکتی ہے، لیکن اس کو ڈیفینڈ نہیں کیا جا سکتا. اس کو ڈیفینڈ نہیں ہم کر رہے. یہ کام بالکل غلط تھا، یہ طریقہ کار بالکل غلط تھا، لیکن جو ہوا ہے اس کے اوپر گورنمنٹ کا جو ریئیکشن ہے میں سمجھتا ہوں وہ صرف مٹی بہت ڈالنے شکریہ کے علاوہ. اسام صاحب. ناظرین، یہ جو انسیڈنٹ ہوا ہے اس میں جو لوگوں کے پیارے چلے گئے ہیں ان کو واپس تو نہیں لایا جا سکتا. ہاں حکومت یہ ضرور کر سکتی ہے کہ اس طرح کے انسیڈنٹس دوبارہ نہ ہوں، تاکہ دوبارہ کسی کا پیارا اپنے اچھے مستقبل کے لیے اس طریقے سے سمندر کی لہروں کی نظر نہ ہو. امید ہے آپ کو ہماری یہ ڈسکشن پسند آئی ہو. تو ہم نے کوشش کی ہے اس میں کہ کھل کے بات کی جائے، جو بہت ساری جگہوں پہ چیزیں ڈسکس نہیں ہو رہی، ہم کوشش کرتے ہیں اپنے پروگرام میں اس کو کھل کے ڈسکس کیا جائے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.